नाजरीन, रोज़ाना खाली पेट नहा लिया करो। 80 साल तक आप पर बुढ़ापा हावी नहीं होगा। खाना खाकर नहाने वाला नाजरीन, रोज़ाना खाली पेट नहा लिया करो। 80 साल तक आप पर बुढ़ापा हावी नहीं होगा। खाना खाकर नहाने वाला बंदा बहुत जल्दी बूढ़ा हो जाता है। रोज़ाना खीरा खा लेने से जिंदगी भर लकवा जैसी बीमारी नहीं होगी। क्या आप जानते हैं, सफ़र करने से डिप्रेशन और हार्ट अटैक का खतरा कम होता है और इंसान के दिमाग की सेहत अच्छी होती है। लकड़ी का कंघा बालों के लिए इस्तेमाल करो, बाल मजबूत होंगे और चमक आ जाएगी। पेट की चर्बी और वजन को कम करना है तो रोटी के साथ सुबह प्याज का इस्तेमाल ज़रूर करें। दिन में 2 मरतबा खाना खाएं। 2 अदद सब्ज़ लीमू पानी में शामिल करके पिएं। सोते वक्त पेट पर बेल्ट बांधें। निहार मुंह नीम गर्म पानी के गिलास पिएं। हरी मिर्च का इस्तेमाल ज़िंदगी में बढ़ा दो। ये सांस की तकलीफ से बचाती है और खून को हमारे जिस्म में जमने नहीं देती। शुगर के मरीजों के लिए अनमोल तोहफा खीरा है। रोज़ाना खीरा ज़रूर खाया करें। अगर मोटापा बढ़ता जा रहा है तो चीनी, सफ़ेद चावल और मैदे की बनी चीज़ों से परहेज़ करें। जब भी पैदल वॉक करने लगो उससे कबल नीम गर्म पानी पी लो, कभी कमज़ोरी नहीं होगी। जब प्यास ना भी हो तब भी पानी पी लिया करो, इससे आपके गुर्दे कभी ख़राब नहीं होंगे। कुछ देर के लिए भूखा रहना ताकतवर बनाता है और दिमाग को तेज़ करता है। दोपहर को कुछ देर सोने से अकल बढ़ती है। अपने हाथों का मसाज करो, इससे खून की रवानी बेहतर होगी। डिप्रेशन और परेशानी दूर होगी। ख्वाब में काले रंग का लिबास देखो तो रिज़्क की तंगी की निशानी है। नाखूनों को काटकर घर में कभी ना फेंको वरना रिज़्क की कमी हो जाएगी। सेब के पत्ते पीसकर माथे पर लगाओ, दिमाग में ताकत आती है। सोने से कबल अपने सर पर पानी डाल लिया करो, दिमाग तेज हो जाएगा। सुबह निहार मुंह 1 दाना खजूर का खा लेने से मैदा हमेशा ठीक रहता है। फालसे का शरबत पी लेने से मैदे की तेजाबियत दूर हो जाती है। चेहरे का रंग साफ और खूबसूरत करना है तो आलू बुखारा खाया करो। सुबह जल्दी उठने वाले इंसान को कभी कोई बीमारी नहीं घेर सकती। लेमन कहवा बनाकर पियो, गला ठीक हो जाएगा। माहिर नफ्सियात के मुताबिक जो लोग 9 घंटे या 9 से ज़्यादा घंटे सोते हैं उनकी याददाश्त बहुत जल्दी कमज़ोर हो जाती है। बदन की बदबू नहीं जाती हो तो पानी के अंदर हरके गुलाब शामिल करके नहा लो। निहार मुंह एक केला खाने वाले बंदे की जिस्मानी कमज़ोरी दूर हो जाती है। निहार मुंह शबनम पर चलो, ब्लड प्रेशर कंट्रोल रहेगा। सर के दरमियान वाली जगह पर मुसलसल दबाने से दिमाग को सुकून मिलता है और ब्लड प्रेशर कुदरती तौर पर कम होता है। अपने मैदे की हिफाजत इस तरह करें, खाने के फ़ौरन बाद मत सोएं, वर्जिश रोज़ाना करें, खाने की रूटीन सेट करें और एक बार में ज़्यादा ना खाएं। खाने के साथ अगर पानी पीना है तो या तो खाने से पहले पियो या खाने के दरमियान पियो। खाने के बाद हरगिज़ ना पियो। दोपहर के वक्त नमकीन पानी पीने से जिगर कभी ख़राब नहीं होता। जो दाएं तरफ मुंह करके ज़्यादा लेटता है उसको ज़िंदगी भर पथरी नहीं होती। ज़्यादा बाएं तरफ मुंह करके सोने वाले को दिल की बीमारी हो जाती है। ज़्यादा लहसुन का इस्तेमाल वज़न कम करता है। अगर आपको जिस्मानी कमज़ोरी हो जाए तो खाली पेट दूध में 3 खजूरें उबाल कर खाओ। चेहरे पर झुर्रियाँ आने की असल वजह
زیادہ ٹھنڈے پانی کا استعمال ہے۔ ہری مرچ کی چٹنی کے استعمال سے چہرے کی جھریاں ختم ہو جاتی ہیں۔ نیم گرم پانی پیو، دماغ تیز کام کرے گا۔ کولیسٹرول بڑھ جائے تو بھنڈی کا سالن کھاؤ۔ ہمیشہ بہترین اور اچھی زندگی گزارنی ہے تو صدقہ کرنے کی عادت اپناؤ۔ اگر اپنا صبح کا ناشتہ زبردست کرو گے تو آپ کی عمر بڑھ جائے گی۔ تلی ہوئی چیزوں کے زیادہ استعمال سے چہرے پر دانے نکل آتے ہیں۔ ماش کی دال کھاؤ گے، شوگر سے بچے رہو گے۔ نیند میں بار بار ڈر لگتا ہو تو سبز چائے پی لیا کرو، ڈر نہیں لگے گا۔ سیب صبح کے وقت کھانا بہتر ہے اور رات کو نقصان دہ ہے۔ بندے کی زیادہ سونے کی عادت بندے کی زندگی کو برباد کر دیتی ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ کپڑے جب بھی دھوئیں تو چمک جائیں تو نمکین پانی سے دھو لیں۔ جس گھر میں زیادہ مکھیاں آ جاتی ہیں اس گھر میں بیماریاں زیادہ آتی ہیں۔ جس سوراخ سے کیڑے نکلنا بند نہ ہو وہاں پر کھجور کی گٹھلی رکھ دو، کیڑے وغیرہ نکلنا بند ہو جاتے ہیں۔ پرندوں کو آزاد کرنے سے رزق بڑھتا ہے۔ جو نہار منہ سبزہ وغیرہ میں جا کر لمبے لمبے سانس لیتا ہے کبھی دل کی بیماری نہیں ہوتی۔ کھڑے ہو کر جھاڑو دینے سے کمر کا درد ہوگا۔ جو روزانہ اچھے طریقے سے آرام کرتا ہے اس کا چہرہ جوان نظر آتا ہے۔ شہد اور نمک سے دانتوں کو صاف کریں، دانت چمک جائیں گے۔ نمکین پانی سے نہاؤ، جھریاں دور ہوں گی۔ تربوز پانی کی کمی کو دور کرنے میں مفید ہے۔ یہ جسم کی چربی کو پگھلاتا ہے، سکن کے لیے بہترین ہے اور بلڈ پریشر کنٹرول رکھتا ہے۔ رات کو جرابیں پہن کر سونے والے کا بلڈ پریشر بڑھتا ہے۔ جن کو معدے کی تیزابیت کا مسئلہ ہو وہ بائیں کروٹ سوئیں۔ سر کے نیچے نرم دو تکیے رکھیں، سر کو اونچا رکھیں۔ رات 8 بجے تک کھانا ضرور کھا لیں۔ کھانے کے بعد پانی ہرگز نہ پئیں۔ جسم میں خارش ہونے کی صورت میں مونگ پھلی نہیں کھانی چاہیے۔ اصل شہد فریج کے اندر رکھنے سے جمتا نہیں اور اصلی شہد پر مکھی نہیں بیٹھتی۔ سادے پانی سے دوا کھائیں، اثر کرے گی۔ صبح کے وقت زیادہ اور شام کو پانی کم پیو۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہر وقت دماغ تیز رہے اور سستی بھی نہ پڑے تو کھانا کبھی بھی پیٹ کو بھر کر مت کھائیں۔ کمر پر زیتون کے تیل کی مالش کرنے سے کمر تھکتی نہیں ہے۔ پیشاب قطرہ قطرہ کر کے آتا ہو تو جان لو یہ معدہ خراب ہونے کی علامت ہے۔ سر درد کے اندر پالک کھانے سے سر کا درد شدید بڑھ جاتا ہے۔ ابلے چاول کھاؤ، رنگ خوبصورت ہوگا۔ منہ کی چکنائی کو ختم کرنا ہے تو چاولوں والے پانی سے منہ کو دھو لیں۔ دوپہر کے کھانے کے بعد کیلولا کیا کرو، بڑھاپا جلدی نہیں آئے گا۔ انگور مردانہ کمزوری کے لیے مفید ہیں۔ کمر، پٹھوں، جوڑوں اور گھٹنوں کے درد کے لیے دیسی اجوائن، کیکر کا گوند اور سوہانجنا تمام چیزیں 50-50 گرام لے کر ان کو پیس لیں اور صبح دوپہر شام ایک چائے کا چمچ پانی کے ہمراہ لیں۔ اللہ کے فضل و کرم سے شفا حاصل ہوگی۔ گاجر کی سبزی زیادہ کھانے سے وہم کی بیماری دور ہوتی ہے۔ اگر پیشاب رک رک کے آتا ہو تو زیادہ سے زیادہ گنڈیریاں کھایا کریں۔ اگر پاؤں کا درد نہ جاتا ہو تو پاؤں کے انگوٹھے کی سرسوں کے تیل سے مالش کریں، درد بالکل غائب ہو جائے گا۔